सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। आइए थोड़ी देर के लिए हम इस तरफ पहले स्टडी करते हैं, जायजा लेते हैं और फिर हम अपनी जिंदगियों को देखते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दुनिया के किसी इंसान के अंदर आप मखलूक के लिए इतनी शफकतें नहीं देखेंगे, इतना प्यार नहीं देखेंगे, इतनी उल्फत नहीं देखेंगे जितनी मेरे आका अलैहिस्सलाम के दिल में थी। बड़ा मशहूर वाकया है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर में तशरीफ ले जा रहे हैं और सफर क्या है, एक जिहाद पर, जंग पर हुजूर तशरीफ ले जा रहे हैं, जंग के लिए जा रहे हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम, पीछे सहाबा का बहुत बड़ा लश्कर है, सहाबा किराम जल्ब फरमा है, सहाबा किराम चल रहे हैं। हुस्ने इत्तेफाक से अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम लश्कर के आगे आगे चल रहे हैं। हालांकि कभी ऐसा नहीं होता था कि हुजूर लश्कर के आगे चले, हमेशा अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम लश्कर के बीच में चला करते थे। लेकिन आज अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम लश्कर के आगे आगे चल रहे हैं। ऐसे में मेरे आका अलैहिस्सलाम ने देखा एक कुतिया है, कुतिया वो अपने बच्चों को जमीन पे लेट करके दूध पिला रही है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने देखा और सहाबा को बुलाकर फरमाते हैं, अपना रास्ता तब्दील कर दो, अपना रास्ता बदल दो, इसलिए कि अगर तुम इस कुतिया के करीब से गुजरोगे तो ये कुतिया उठ करके भाग जाएगी और उसके बच्चों के मुंह से दूध छूट जाएगा, इसलिए रास्ता तब्दील कर दो। और चंद सहाबा को वहां खड़ा कर दिया गया जो ये ऐलान करते रहे कि दूर से जाओ, रास्ता बदल करके जाओ, इसलिए कि कुतिया अपने बच्चों को दूध पिला रही है। आप मुझे बताएं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुतिया के बच्चों के दूध पीने का इतना ख्याल है, जिस नबी को कुतिया के बच्चों के दूध पीने का इतना ख्याल हो, उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसानों का कितना ख्याल होगा, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम को इंसानों का कितना ख्याल होगा। आइए हुजूर अलैहिस्सलाम की जिंदगी में देखें। एक मर्तबा मक्कतुल मुकर्रमा में, अभी मक्की जिंदगी में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम है, मक्की जिंदगी में, और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हिजरत नहीं की। एक काम से हुजूर तशरीफ ले जा रहे हैं, एक झोपड़े से, शिकस्ता झोपड़े से, टूटे हुए झोपड़े से किसी के कराहने की आवाज आती है, किसी के चीखने की आवाज आती है, कोई करा रहा था। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने जो साथ में सहाबा थे उनसे पूछा, कौन करा रहा है, किसके कराहने की आवाज है। जरा सोचें, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम कराहने की आवाज पर रुक गए। जब किसी को तकलीफ होती है तो वो कराहता है, कराहना समझते हैं ना, दर्द में, तकलीफ में, बीमारी में इंसान कराहता है, आह की सदाएं निकलती है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के कदम नाज रुक गए, हुजूर के कदम ठहर गए और फरमाया कि किसके कराने की आवाज है। सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल का गुलाम है जो बीमार पड़ा हुआ है, अबू जहल का भी गुलाम है जो बीमार पड़ा हुआ है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चलो उसकी इयादत करते हैं, चलो उसकी इयादत करते हैं। मैं इसी नुक्ते पर आप सबका ज़हन लाना चाहता हूं। हमारी जिंदगी से ये चीज खत्म हो गई। माज़अल्लाह, लोगों ने गोया के अपना माबूद आज दौलत और इख्तिदार को बना लिया, अपनी नफ्सानी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया। दौलत की अहमियत है, इंसान की अहमियत नहीं। इख्तिदार की अहमियत है, इंसान की अहमियत नहीं। लोगों, इंसान की कद्र करो, इंसान की कद्र करना सीखो। इस पर अल्लाह के रसूल ने फोकस किया, अल्लाह के हबीब ने ये तालीम दी। बोलिए, अपने सीनों पे हाथ रख करके बोलिए, अपने ईमान वाले दिलों पे हाथ रख करके बोलिए, जब कोई गरीब मिलता है तो उससे हमारे मुलाकात करने का अंदाज क्या होता है, और जब कोई मालदार मिलता है तो उससे हमारे मिलने का अंदाज क्या होता है। जब हम किसी गरीब को अपने घर पे मेहमान बनाते हैं तो
کھانا پکانے میں ڈشوں کے انتخاب کا انداز کیا ہوتا ہے، اور اگر ہم کسی مالدار کو مہمان بناتے ہیں تو انتظام اور انصرام کا انداز کیا ہوتا ہے۔ تو آپ نے انسان کو مہمان بنایا یا کسی کی دولت کو مہمان بنایا؟ آپ انسان کے لیے کسی کے ساتھ اخلاق سے پیش آ رہے ہیں یا آپ دولت کے لیے کسی کے ساتھ اخلاق سے پیش آ رہے ہیں؟ آج ہماری فکر کیا ہو گئی ہے؟ انسانیت فراموش ہو گئی ہے، انسانیت دم توڑ رہی ہے، دولت سب کچھ ہو گئی، اقتدار سب کچھ ہو گیا، ڈگریاں سب کچھ ہو گئی۔ پہلے انسان کی قدر تو کرے۔ حضور نے یہ نہیں معلوم کیا کہ جس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں اس کا مذہب کیا ہے۔ حضور نے یہ معلوم نہیں کیا جس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں اس کا نسب کیا ہے۔ حضور نے یہ معلوم نہیں کیا جس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں اس کا قبیلہ کون سا ہے، اس کا ملک کون سا ہے، کس خطے کا رہنے والا ہے، کس قبیلے کا رہنے والا ہے۔ حضور خطہ، قبیلہ، برادری، حسب، نسب، اونچ نیچ، کالا گورا سب مٹانے کے لیے آئے تھے۔ حضور علیہ السلام کو اتنا کہا گیا کہ وہ انسان بیمار پڑا ہوا ہے تو میرے آقا علیہ السلام کے قدم رک گئے، فرمایا چلو اس کی عیادت کریں گے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام تشریف لے گئے اور جا کر کے اس غلام کے، وہ بھی ابو جہل کا غلام تھا، وہ ایک ٹوٹے بستر پہ پڑا ہوا تھا، حضور اس کے سرہانے بیٹھ گئے۔ وہ کہہ رہا تھا کراتے ہوئے، ہائے جب تک میں طاقتور تھا لوگ مجھ سے کام لیتے رہے، آج میں بیمار ہو گیا تو سب نے مجھے ضائع کر دیا۔ وہ کہہ رہا تھا آج میں بیمار اور کمزور ہو گیا، مجھے سب نے ضائع کر دیا۔ جب وہ کہتا تھا کہ میں بیمار ہو گیا تو مجھے سب نے ضائع کر دیا، حضور اس کی پیشانی پہ ہاتھ رکھ کے کہتے تھے مگر محمد تو تیرے سرہانے موجود ہے، مگر محمد تو تیرے سرانے موجود ہے، مگر محمد تو تیرے سرانے موجود ہے۔ روحی فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ اکبر۔ وہاں سے کوئی چندہ وصول نہیں کرنا تھا، وہاں سے کوئی مفاد نہیں تھا، وہاں سے کچھ لینا دینا نہیں تھا، اس لیے کہ چندے کے لیے کسی کو دیکھنے گئے تو کیا دیکھنے گئے، اوٹ کے لیے کسی کو دیکھنے گئے تو کیا دیکھنے گئے، نوٹ کے لیے دیکھنے گئے کسی کو تو کیا دیکھنے گئے۔ اگر کسی کی عیادت کے لیے اس لیے گئے اللہ راضی ہو جائے، اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے۔ حضور اکرم علیہ السلام اس غریب کمزور غلام کے سرانے کہتے ہیں مگر محمد تو تیرے سرانے موجود ہے۔ دیر تک اس کو حوصلہ دیتے رہے، تسلی دیتے رہے۔ اس بیمار پر میں قربان ہو جاؤں جس کے سرانے مصطفیٰ جان رحمت تسلی کا ہاتھ لے کر کے بیٹھے ہو۔ اللہ اکبر۔ استاد زمن نے کہا تھا گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو، جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو۔ اور ایک مقام پر اسی کے آگے کہتے ہیں کہ اللہ اللہ سینے پہ تسلی کو دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو، اور سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا۔ جب تسلی کا ہاتھ ان کا کسی کے ماتھے پر ہو تو بیمار کی شان کیا ہوگی۔ کسی کہنے والے نے کہا ہے نام میں ان کے اتنا اثر، جی اٹھتے ہیں مردے بھی سن کر، وہ حال اگر خود ہی پوچھے، وہ حال اگر خود ہی پوچھے بیمار کا عالم کیا ہو۔ نعرے تکبیر۔ حال اگر خود ہی پوچھے، وہ حال اگر خود ہی پوچھے بیمار کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں روح فدا صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں تمہارے سرانے موجود ہوں۔ اور پھر کیا ہوا، اٹھ کر کے جب چل دیے تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، اتنا وقت آپ نے غلام وہ بھی بیمار اور کمزور کی خاطر دے دیا۔ تو اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کسی بیمار کے سرہانے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جانا رات بھر نفل عبادت سے بہتر ہے۔ مسلمان کی قید نہیں لگائی، کسی بیمار کے سرہانے، کسی بیمار کے سرہانے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جانا رات بھر کی نفل عبادت سے بہتر ہے۔ حضور علیہ السلام ان چیزوں کو لے کر کے تشریف لائے تھے۔ آج ہماری زندگی میں کہاں ہے؟ ہم کب بیمار کی عیادت کے لیے جاتے ہیں؟ اگر جنازے میں بڑی تعداد ہو، سمجھ جاؤ کسی امیر شہر کا جنازہ ہے، اور جہاں کاندھا دینے والوں کی بھی قلت ہو، سمجھ جاؤ کوئی غریب شہر مر گیا ہوگا۔
یہ صورتحال ہے، انسانیت دم توڑ رہی ہے، اللہ کے حبیب اسی کو زندہ کرنے کے لیے تشریف لائے تھے۔